सुबह वेरी गुड मॉर्निंग जैन के हम आपसे बराह रास्त मुखातिब हैं दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से। मैं अजहर हाजनी हूं, मेरे हमरा है ताबिश भट्ट और ताबिश से हम कलाम होंगे जरा देर बाद। आपको बता दूं कि आज हफ्ते का दिन है सैटरडे, अगस्त के महीने की 26 तारीख 1445 हिजरी के सफरुल मुजफ्फर की आज 8 तारीख है। कैसे हैं ताबिश? बिल्कुल ठीक हूँ। आप चाय लेने वाले थे, ले लें। बहरहाल हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि सबसे पहले अपने नाज़रीन तक सलाम पहुँचाए। बहरहाल मेरी तरफ से भी प्यार भरा और खुलूस भरा सलाम कबूल फरमाइए। नाज़रीन बताइएगा क्या हाल है आपके। हम हर रोज़ की तरह, हर दिन की तरह ये उम्मीद करते हैं कि आप जहाँ कहीं भी होंगे आप खैरियत से होंगे, अपनी सेहत का आप ख्याल रख रहे होंगे। और कल ही अजहर और मैं आज की दिन की अहमियत के हवाले से बात कर रहे थे, तो अजहर प्लीज़। जी, आज के दिन के ताल्लुक से ये बताना बहुत ज़रूरी है कि ये इत्तेफाक ही है कि एक खातून से ही हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं प्रोग्राम में आगे, जिन्होंने ज़िंदगी में कुछ ऐसा अचीव किया जिस पर हमें फ़ख्र है और जिससे इंस्पिरेशन ले सकती हैं बहुत सारी ख़वातीन, बहुत सारी बेटियां, बहुत सारी लड़कियां। आज ख़वातीन का मसावत का दिन है, यानी वुमेन्स इक्वालिटी का दिन है आज। और ये दिन जो मनाया जाता है ख़ास मकसद से मनाया जाता है कि ख़वातीन को मालूम हो कि उनके हकूक़ क्या है और अपने हकूक़ के हवाले से एक तो वो बेदार रहें और बेदारी भी पैदा करें। वैसे भी जब हम ख़वातीन की बात करें, ख़ातून एक माँ है, ख़ातून एक बेटी है, ख़ातून बहन है, ख़ातून शरीक हयात है, ख़ातून आपकी कलीग है, ख़ातून आपकी ऑफिसर हो सकती है, ख़ातून आपकी सबॉर्डिनेट हो सकती है। लेकिन ख़वातीन का जो दर्जा है समाज में, उसका ख्याल करना बेहद ज़रूरी है, उसका एहतराम करना बेहद ज़रूरी है। कई अशार लिखे गए हैं ख़वातीन के हवाले से, उनकी अज़मत के ताल्लुक से। ताहम एक ऐसा शेर जो ज़बान आम है कि वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग, इसी के साथ से ज़िंदगी का सोज़े दरूं। या दूसरा शेर जो मेरा पसंदीदा है कि तेरे माथे पे ये आंचल बहुत ही खूब है, लेकिन तो इस आंचल से एक परचम बना लेती तो अच्छा था। बहुत खूब अजहर, प्रोग्राम का आगाज़ इन अशार से। और नाज़रीन बिल्कुल जैसा कि अजहर ने फरमाया, आज विमेंस इक्वालिटी डे है, यानी ख़वातीन की जो बराबरी उसका दिन है। और इस बात में शायद ही कोई शक हो कि जो ख़वातीन है वो दुनिया के हर शोबे में बढ़ चढ़ कर हिस्सा भी ले रही हैं और सिर्फ हिस्सा ही नहीं ले रही बल्कि आला कामयाबियाँ भी हासिल कर रही है। बहरहाल हमारी कोशिश भी यही होनी चाहिए कि अगर हम किसी चीज़ या किसी चीज़ की अहमियत के हवाले से कोई दिन मनाते हैं, और ख़ास तौर पर जब हम आज के दिन के हवाले से बात करते हैं, ख़वातीन की अहमियत के हवाले से बात करते हैं, तो हमारी ये कोशिश रहनी चाहिए कि इससे सिर्फ एक दिन तक महदूद ना रखें, बल्कि पूरे साल और पूरी ज़िंदगी भर याद रखें। राइट, बिकॉज उसकी एक वजह भी है। जब हम ख़वातीन की बात करते हैं, हम अपने घर ही की बात करेंगे। अगर ख़वातीन नहीं होंगी तो रौनकें चली जाएंगी। अगर माँ नहीं होगी तो उस घर का क्या हाल होगा। अगर बहन की शफ़क़त और मोहब्बत नहीं होगी और वो नोक चोक, मीठी नोक चोक नहीं होगी, तो आपको वो कमी बहुत बुरी तरह महसूस होगी। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अल्लाह ताला ने जो निज़ाम बनाया है उसका हम एहतराम करें और ख़वातीन के हकूक़ का एहतराम करें और अपनी और कोशिश करें जितना भी हो सके उनको उनके हकूक़ दिलाने में मदद करें। अच्छा, गुड मॉर्निंग जिनके प्रोग्राम्स में जो जाना से आगाज़ करा मौसीकी से अलावा ये कोशिश रोज़ाना से इस बात में होता है अपडेट मौसमी के हवाले तो यम सानी ये नेशनल हाईवे से तिमन हंद हवाले अपडेट्स वातना फटाफट ताबिश पर वचन वाले। जी शुक्रिया अजहर। नाजरीन, महकमा मौसमियात की इतला के मुताबिक आज मौसम अब्र आलूद रहेगा, बल्कि इसका एक्सपीरियंस अजहर ने भी और हम सब ने सुबह किया होगा कि हल्की बारिशें शुरू हो गई। मैं आपको बता दूं, कल रात को मुझे लगता है 10:15 पौने 11 के करीब मैं ड्राइव कर रहा था, कहीं से आ रहा था, तो उस वक्त भी बारिशें हो रही थी, हल्की हल्की बारिशें हो रही थी। इसकी वजह से दर्जे हरारत में भी काफी कमी महसूस। और कल का मौसम वाकई जिसे हम कह सकते हैं खुशगवार मौसम, बिल्कुल खुशगवार मौसम है। बहरहाल श्रीनगर में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 27 डिग्री सेल्सियस, जबकि कल रात का कम से कम दर्जे हरारत 12 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 32 डिग्री सेल्सियस, जबकि कल रात का कम से कम दर्जे हरारत 23 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। हमारे यहाँ की शाहराहों का क्या हाल है वो भी आपको बताते चले। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा पर आज छोटी गाड़ियों को सड़क के दोनों अतराफ आने जाने की इजाज़त होगी और माल बरदार गाड़ियों को काजीगुंड से जम्मू की तरफ जाने की इजाज़त होगी। मुगल रोड और श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड पर भी सभी गाड़ियों को सड़क के दोनों अतराफ आने जाने की इजाज़त होगी। मज़ीद मालूमात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से राबता कायम कर सकते हैं। ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के नंबरात आपके टेलीविजन स्क्रीन पर दस्तियाब है।
ایسے پروگرام کا آغاز ہمیشہ ہم نغمے سے کرتے ہیں. آج بھی اہتمام ہے, یقیناً اہتمام ہے, موسیقی سے ہی آغاز کریں گے. تاہم اس کے ساتھ ایک بات جوڑنا چاہوں گا, جو ہمارا گڈ مارننگ جن کے پروگرام کے سیٹ ہے, اس کے بالکل اپوزٹ ایک بہت خوبصورت سیٹ سجا ہوا ہے, اور یہ سیٹ سجا ہے سنگنگ سٹار آف JNK کے لیے. آپ جانتے ہیں کہ آج سے آڈیشنز کا اہتمام ہو رہا ہے ہمارے اسٹوڈیوز میں. کشمیر سے تعلق رکھنے والے وہ دوست جنہوں نے اپلائی کیا تھا سنگنگ سٹار آف JNK کے لیے, تو آپ کو بتا دوں کہ آج یعنی 26, 27, 28 اور 29 تاریخ کو کشمیر سے تعلق رکھنے والے جو ہمارے دوست ہیں انہیں ہمارے اسٹوڈیوز میں آنا ہوگا اور وہ آڈیشنز میں حصہ لے سکتے ہیں. تاہم اگر کسی بھی وجہ سے آفیشیل کمیونیکیشن آپ تک نہیں پہنچی ہے, آپ نے نہیں موصول کی ہے, تو اس صورت میں ایک کام کیجئے گا, جب آپ نے فارم سبمٹ کیا تھا اس وقت اس پہ کچھ نمبرات لکھے گئے تھے, ان نمبرات کو آپ نے ضرور نوٹ کر لیا ہوگا. تو ان نمبرات میں سے کسی بھی نمبر پر رابطہ قائم کرے اور جتنے بھی کنفیوژنز ہے, ڈاؤٹس ہے, وہ کلیئر کرے. اچھا یہ بتا دیں آپ کو کہ ستمبر کی 3, 4 اور 5 تاریخ کو جو ہے جموں دوردرشن میں جموں سے تعلق رکھنے والے جو کنٹسٹنٹس ہیں ان کا آڈیشن ہوگا, اور انہیں بھی آفیشیل کمیونیکیشن ابھی تک موصول ہوئی ہوگی یا نہیں موصول ہوئی ابھی تک, تو وہ آنے والے دنوں میں موصول ہو جائے گی. تو یہ تھی ایک اہم اناؤنسمنٹ سنگنگ سٹار آف JNK کے حوالے سے. ہم امید یہی رکھیں گے کہ واقعی جو سٹار کا خطاب ڈیزرو کرتا ہے اسے یہ مقابلہ جیتنے کا موقع ملے گا. اور تاہم ہم امید یہ رکھیں گے, چونکہ ٹیلنٹ سے بری ہوئی ہے ہماری وادی بلکہ جموں کشمیر, تو جو ٹیلنٹڈ ہمارا یوتھ ہے انہیں موقع ملے گا اور اس میں پارٹیسپیٹ کر کے وہ اپنا نام, اپنے گھر والوں کا نام اور پورے جموں کشمیر کا نام روشن کریں گے. اس طرح دسلاب موسیقی سے کیا اہتمام آج؟ جی آج سائمہ محمد کی خوش لہن آواز ہم نے ایک نغمے کا انتخاب کیا ولو پروگرام کو آغاز کرو یہ بات ست تم پتہ کرناو تہذ ملاقات أزکِس مہمانس ست. روٗزِو وٕچھان پروگرام گڈ مارننگ JNK.
بیکلیٹ تو سارے ہند استقبال تو خوش آوئی کریو پوشن مالک کشر موسیقی ہز یہ خوبصورت ڈل یہ تہ تھامت پروگرام کس دسلابس مز پروگرام کس آغاز مز اور تابش ہم بات کر رہے تھے آج پروگرام کے آغاز میں ہی آج کے دن کی اہمیت اور افادیت کے حوالے سے، اور یہ بڑا حسین اتفاق ہے کہ آج جس خاتون کو ہم نے پروگرام میں مدعو کیا ہے ان کی اپنی اچیومنٹس بہت ساری ایسی ہیں جن پر کئی خواتین کو فخر ہونا چاہیے، اور ان خواتین کے ساتھ ساتھ ہمیں اس بات کا فخر ہے کہ ان کے ساتھ آج دوسری مرتبہ ملاقات ہو رہی ہے۔ ان کی اپنی زندگی کی کہانی بڑی سبق آموز ہے، بڑی انسپائرنگ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب پچھلی بار ان سے ملاقات ہوئی تھی تب ہم نے ان کی زندگی، ان کے کیریئر اور جس شعبے جس انسٹیٹیوشن کے ساتھ منسلک ہیں اس حوالے سے باتیں ہوئی تھی، لیکن اس میں ایک اضافہ بھی ہوا ہے۔ بدقسمتی کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں ایک بڑی تکلیف سے جوجھنا پڑا ہے صحت کے حوالے سے، لیکن جس ہمت سے اس تکلیف کے ساتھ انہوں نے لڑا اور الحمدللہ صحت یاب ہوئی بڑی حد تک، اس سے بھی ایک بڑا حوصلہ ملتا ہے ان لوگوں کو جو خاص کر اس موذی مرض میں، سرطان کے مرض میں مبتلا ہیں۔ یہ کینسر سروائیور ہے اور آج کے پروگرام میں ان کی اس فائٹ کے بارے میں بھی بات ہوگی۔ یہ NIT سری نگر کی مشہور معروف پروفیسر ہیں، ان کے اسٹوڈنٹس بہت سارے ہیں جو یہ پروگرام اس وقت دیکھ رہے ہوں گے، بلکہ تابش بھی ان کے اسٹوڈنٹس میں سے ہیں۔ انہیں بڑا اچھا لگے گا جب اسکرین پر انہیں دیکھیں گے، کیونکہ یہ بہت ہنسمکھ ہے، ہنستے ہنستے بات کرتی ہیں، جب ڈانٹتی ہے تو ڈانٹنے کے وقت بھی چہرے پر ایک مسکراہٹ ہوتی ہے۔ ہماری آج کی مہمان ہیں ڈاکٹر پروفیسر سیمین رباب۔ السلام علیکم، بہت بہت استقبال میں بہت وعلیکم بہت شکریہ۔ اور یہ تو شاگرد ہیں اور میں بھی شاگرد ہوں۔ شاگرد کی بات کریں میم کہ میں ویسے تو ناظرین ہمیشہ ہمارے لیے ویسے تو میزبان ہمارے لیے سعادت ہوتی ہے کہ جو مہمان ہمارے ساتھ تشریف فرمائے، لیکن آج میرے لیے کچھ خاصی خوشی کا مقام ہے کیونکہ میم میری پروفیسر بھی رہ چکی ہیں انجینئرنگ کالج میں، اور اس ٹائم یہ ہمارا وائوا لیتی تھی، آج ان کا ہم وائوا لیں گے۔ کرسی بدل گئی، کس طرح ریسپانسبلٹیز چینج ہوتی ہیں۔ بہرحال ناظرین اس ٹائم بھی ان سے کچھ سیکھتے تھے، سبجیکٹ دوسرا تھا، آج بھی ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آج بھی ان سے ضرور کچھ نہ کچھ بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ میم ایک دفعہ پھر آپ کا بہت بہت استقبال اور خیر مقدم، خوشی کا مقام ہمارے لیے کہ دوسری مرتبہ آج آپ نے ہماری دعوت قبول فرمائی۔ اس سے قبل کہ ہم آپ کی NIT سری کے ساتھ وابستگی کے بارے میں بات کریں اور دوسرے موضوعات کو لے کر بات کریں، کیوں نہ پہلے آپ کو آپ کے بچپن کے دنوں میں لے جائیں اور ہمیں آپ بتا دیں کہ کس ماحول میں آپ کا بچپن گزرا، کتنی نٹکھٹ تھیں آپ، یا کتنی سلجھی ہوئی تھی، ڈسپلن تھی بچپن میں، اور اس کے بعد تعلیم وغیرہ کا سفر کہاں چلا، اور اس کے بعد کشمیر کے ساتھ یہ آپ کا جو تعلق ہے یہ کس طرح جڑا۔ جیسا کہ میں بہار کی رہنے والی ہوں اور بچپن میں میں کھیلتی بہت تھی، نٹکھٹ بہت اوکے، اور شرارتیں کرتی تھی، اسکول میں مار بھی کھائی ہے۔ اچھا، شرارتی بچوں کو تو خیر وہ کھانی ہی پڑتی ہے۔ اور جب لنچ کا وقفہ ہوتا تھا تو میں ہمیشہ اس میں کھیلنے چلی جاتی تھی، لنچ وہیں پہ ہوتا تھا۔ اور پرانے زمانے میں یہ بیٹھ کے موبائل کے ساتھ اور کمپیوٹر کا تو زمانہ ہی نہیں تھا، تو ہم کبڈی کھیلتے تھے اپنے اسکول میں، اور لڑکیوں کے لیے وہاں گیم ہوتا تھا، اس کو بڑھیا کبڈی بولتے تھے۔ تو اس میں دو دائرے بنے ہوتے تھے اور ایک دائرے میں بڑھیا کو بٹھا دیا جاتا تھا، اور جو اپوزیشن کی ٹیم ہوتی تھی نا، پھر یہاں سے لوگ جاتے تھے، مطلب اس بڑھیا کو واپس اپنے گھر میں آنا ہوتا تھا اور ڈاج کرنا ہوتا تھا دوسرے لوگوں کو۔ بڑا انٹرسٹنگ رہا، بہت انٹرسٹنگ۔ پھر کھوکھو بھی کھیلتے تھے اور جو ایسے کبڈی وہ بھی کھیلتے تھے، اور دھوپ ہو رہی ہوتی تھی، آج جیسے دھوپ میں باہر نکلتے، اس چیز کی فکر کیے بغیر۔ ہاں، اور پھر بدقسمتی سے میری والدہ بھی اسی اسکول میں ٹیچر تھی، تو پھر ان سے میری شکایت کی جاتی تھی کہ یہ وقفے کے بعد والی کلاس میں ہمیشہ دیر سے آتی ہے اور خود بھی دیر سے آتی ہے اور اپنی جو ہے ٹیم بھی اس کے ساتھ ہی باہر رہتی ہے۔ اور کلاس میں مجھے ہنسنے کی بھی عادت تھی تو اس کے لیے بھی ڈانٹ پڑتی تھی، اور مجھے ڈانٹ پڑنے سے زیادہ تکلیف ہوتی تھی کہ میری والدہ سے میری شکایت کر دی جاتی تھی، اور وہ بیچاری بہت کم گو تھی، کوئی ماننے کو تیار نہیں ہوتا تھا کہ میں ان کی بیٹی ہوں۔ تو اسکول میں بھی مجھے ڈرامٹک سے شوق تھا، تو وہاں کے جو دوردرشن پٹنہ کے تھے تو آتے تھے اکثر سکھانے کے لیے،
تو ہم لوگ کچھ پارٹیسپیٹ وغیرہ کرتے تھے، اور جانے کے دن ان کو پتا چلا میری والدہ کا نام ہمایونہ خاتون تھا. اچھا. تو پتا چلا یہ ہمایونہ خاتون کی صاحبزادی ہیں، تو بالکل ماننے کو تیار نہیں، کہتے وہ تو بالکل خاموش اور آپ صرف شرارت کرتی ہیں. شرارت کرنا اور بولنا زیادہ ماشاءاللہ ہر چیزوں میں. جی. تو یہ اس کے بعد میٹرک وہاں یہ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول تھا، تو وہاں سے میٹریکولیشن کیا، اور تب ہمارے یہاں ISC بولا جاتا تھا، انٹرمیڈیٹ سائنس کالج میں ہوتا تھا. آج کل کے بچوں کو بالکل سمجھ میں نہیں آتا. میری بیٹی بولتی ہے آپ 11-12 کالج سے کیسے کر سکتی. ہائر سیکنڈری تو وہ پٹنہ ویمنس کالج کر کے کالج ہوا کرتا تھا، اس سے کیا. پھر اس کے بعد گریجویشن مگدھ مہیلا کالج نام کے کالج سے کیا، جہاں سے میری والدہ نے گریجویشن کیا تھا. تو پھر وہاں ایک ٹیچر تھی اردو ڈپارٹمنٹ میں، والدہ نے اردو میں کیا تھا، تو وہ بھی ماننے کو تیار نہیں ہوتی تھی کہ میں ان کی بیٹی ہوں. پھر ماسٹرز کے لیے وہاں کا پٹنہ یونیورسٹی کا سائنس کالج ایک اچھا خاصا جانا مانا کالج ہے، تو وہاں سے ماسٹرز کیا فزکس میں. اور اس کے بعد پھر نیٹ کا ایگزام ہوتا ہے تو وہ امتحان دیا. اور تب اس کے بعد جو میرے کولیگز تھے، سینئر تھے پٹنہ یونیورسٹی میں، وہ بولے کہ یہاں ٹائم بہت ضائع ہوتا ہے، تم بھول کے بھی یہاں PhD نہیں کرنا. اچھا. تو اس وجہ سے پھر میں نے کئی جگہ سے، اس وقت نیٹ بھی کم ہی لوگ کوالیفائی کرتے تھے، تو بہت جگہ سے مطلب آفر لیٹرز آتی تھی کہ آپ ہمارے یہاں سے PhD کریے. تقریباً 15-20 اداروں سے آئی ہوگی. تو پھر میں نے سوچا کہ دہلی تک تو ڈائریکٹ ٹرین ہے بہار سے، اوور نائٹ، رات کو بیٹھوں گی، صبح میں چلی پہنچ جاؤں گی، اور پھر کبھی آنا ہوگا تو وہ بھی اوور نائٹ جرنی سے. تو اس طرح مطلب یہ میں نے نہیں سوچا کہ IIT دہلی کا رینک کیا، اور یہ، اور اس ٹائم رینکنگ بھی نہیں ہوتی تھی اداروں کی، تو میں نے اپنے کنوینئنس کے حساب سے IIT دہلی کا انتخاب کیا. اوکے. آلرائٹ میم، یہ دیکھیے گا، یہ زندگی کا جو سفر ہوتا ہے، اس سفر میں بڑے اتار چڑھاؤ رہے ہوتے ہیں. بچپن کے دن ہم سب کہتے ہیں کہ بچپن کے دن جو ہے بہت خاص ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں ذمہ داریاں ہوتی ہی نہیں ہے، کم کیا کہیں، ہوتی ہی نہیں ہے. ساری ذمہ داریاں والدین کی ہوتی ہیں. اس کے بعد زندگی میں جب انسان آگے آگے بڑھتا ہے تو ذمہ داریاں بڑھتی ہیں، اور اس کے بعد خاص کر جب معاشی زندگی کی شروعات ہوتی ہے، پروفیشنل لائف کی شروعات ہوتی ہے، اس کے بعد انسان کو ذمہ دار بننا پڑتا ہے. تو آپ کی معاشی زندگی کی شروعات ہوئی کب، کیسے ہوئی، اور اس کے بعد جو یہ کشمیر کے ساتھ آپ کا جوڑ ہوا، تعلق ہوا، یہ کیسے ہوا؟ میری جو ہے معاشی زندگی کی تعلقات، جب میں PhD کر ہی رہی تھی تو اسی دوران آخری سال تھا میرا، تو میرے بھائی کی شادی ہونے والی تھی. تو میں نے سوچا چلو چلتے ہیں. اس زمانے میں انٹرویو وہاں BPSC بہار پبلک سروس کمیشن کے لیے ہو رہا تھا. تو میں نے فارم یوں ہی بھر دیا تھا. فارم بھی خود سے نہیں بھرا تھا، میرے والدہ کے ایک جو کولیگ تھے تو وہ کہہ رہے تھے. میں نے کہا نہیں اب میں وہاں سے PhD کر رہی ہوں، اور اب میں تو اب ادھر ہی دیکھیں گے کہیں. مطلب میں اتنا زیادہ، میں یہی کہتی ہوں کہ انسان سوچتا کچھ ہے اور ہوتا کچھ ہے. تقدیر میں کیا لکھا ہوتا ہے. تو میں یوں ہی مذاق میں انٹرویو وہاں دے کے چلی آئی تھی، اور اپنی PhD، اور دوران PhD آخری سالوں میں جو میرے شریک ہاتھ ہیں منیر الاسلام صاحب، ان کا تعلق کشمیر سے ہے، تو ہماری ملاقات دہلی میں ہوئی تھی. اور پھر ہمارے انکل وغیرہ بھی وہاں ان کے جہاں یہ تعلیم حاصل کر رہے تھے اس وقت، تو وہاں وہ بھی استاد تھے. تو پھر اس طرح سے دونوں فیملی میں بات چیت ہوئی اور رشتہ طے ہو گیا. تو اس لیے بھی میں بہار میں ملازمت کے لیے کچھ خاص انٹرسٹڈ نہیں تھی. میں نے سوچا چلو PhD پوری ہو جائے گی تو دیکھیں گے کشمیر میں کریں گے. اور میں ملازمت کے لیے بھی بہت زیادہ انٹرسٹڈ نہیں تھی. اور آج کی تاریخ ہے کہ اگر کوئی مجھے کہے کہ VRS لے لو تو میں اس کے لیے تیار نہیں، خوشی نہیں لوں گی، میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں. وہی میں کہہ رہی ہوں. اور پہلے میں ملازمت کے لیے تیار نہیں تھی. تو وہی میں کہتی ہوں کہ انسان کی سوچ میں کتنا بدلاؤ آتا ہے. میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ میری والدہ ٹیچر تھیں تو وہ اسکول جاتی تھی، میں بھی اسی اسکول میں پڑھتی تھی. لیکن ایک دفعہ جب میں بیمار ہو گئی تو ایک دن والدہ نے چھٹی لی ہوگی اور میں گھر میں اکیلی تھی. تو اس وقت مجھے کہ نہیں میں ملازمت نہیں کروں گی، میں گھر پہ رہوں گی، مطلب یہ خیالات اس وقت. اور میں اپنے بچے کے ساتھ رہوں گی، مطلب اس قسم کی اس وقت مجھے
لگ رہا تھا، محسوس ہو رہا تھا کہ شاید میری ماں کو میرے لیے رکنا چاہیے تھا، تو میں نے فیصلہ کر لیا تھا میں ملازمت نہیں کروں گی. اس کا جب بہار میں مل گئی تو میں کشمیر میں ہی تھی جب وہاں سے اپوائنٹمنٹ کا آیا، تو میں نے سوچا یہ لوگ تو مجھے جانے نہیں دیں گے. میں بہت اطمینان سے ایسے کیجولی یہ اپنے شوہر کو بتایا کہ وہ میری اپوائنٹمنٹ ہو گئی ہے بہار سے، وہ انٹرویو لیٹر بھی مطلب جوائننگ لیٹر آ گیا فلانی تاریخ کو. تو پھر اور اپنی مدر ان لو کو بھی بتایا، تو انہوں نے پوچھا کہ یہ ایڈ ہاک ہے کہ پرماننٹ. تو میں نے سوچا ایڈ ہاک کیا ہوتا ہے اس زمانے میں، آج کل تو ایڈ ہاک ہی ایڈ ہاک کانٹریکچوئل ہے بالکل. اب ہاں، تو مجھے ایڈ ہاک لفظ بھی نہیں پتا تھا یا ایڈ ہاک نوکری کیا ہوتی ہے. تو میں نے اپنے منیر صاحب سے پوچھا کہ یہ ایڈ ہاک کیا ہوتا ہے، تو انہوں نے بولا کہ یہ پرماننٹ جاب نہیں، کچھ وقت کے لیے. تو میں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے، یہ پبلک سروس کمیشن کے تھرو ہے. تو پھر ان لوگوں نے مجھے اجازت دے دی جانے کے لیے. تو میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے پھر چلے جاتے ہیں. ٹھیک جا کے وہاں جوائن کر لیا. پھر میرے دونوں بچے بھی وہیں پہ ہو گئے اور جلدی سے ہو گئے، تو شکل بھی تھوڑی بہت ملتی جلتی تھی. تو ان دنوں میرا بیٹا بہت نٹکھٹ ہوا کرتا تھا ہر چیز. تو کبھی کبھی میں کالج لے جاتی تھی اور ٹیبل پہ اس کو رکھ دیتی تھی کلاس لینے جب جاتی تھی. اور میرے HOD اتنے اچھے تھے، وہ اس کا دھیان رکھتے تھے بہت. اور وہ ڈسٹر پھینکتا تھا، کچھ چیزیں کبھی چاک پھینک رہا، سب کچھ. تو ایک دن کیا ہوا کہ میری بیٹی کی کچھ طبیعت خراب ہو گئی. تو میں نے سوچا آج اس کو لے جاتی ہوں اور اس کو گھر پہ چھوڑ دیا ملازمہ کے ساتھ. اس کو لا کے رکھ دیتے ہوئے بیچاری جہاں پر رکھ دو چپ چاپ بیٹھی رہتی. تو سر دیکھ رہے ہیں تھوڑی دیر. اس کے بعد جب میں کلاس لے کے آئی تو کہتے آج بچے کو کیا ہوا، بچہ کچھ بیمار ہے کیا؟ میں نے کہا نہیں سر، بچہ بیمار نہیں ہے، بچہ بدل گیا. تو یہ کچھ دلچسپ واقعات وہاں بہار کے تھے. تو میں اپنے ان HOD کو بہت یاد رکھتی ہوں. میں نے وہاں پہ لیکن میم جب ہم آج وومنس ایکویلٹی کی بات کرتے ہیں تو یہ کچھ واقعات بیان کر رہی ہیں، اس کی ریلیونس ہے آج کے دن سے کہ جب آپ خواتین کی برابری کی بات کرتے ہیں تو اس میں سب کو رول نبھانا ہوگا. اس ماحول میں جہاں پر آپ کے HOD آپ کے بچے کا خیال کرتے ہیں کہ اگر میم کلاس دے رہی ہیں یا میم اپنا کام کر رہی ہیں، اگر میں اس وقت فری ہوں تو اس ایکویلٹی کے جذبے کے تحت کیوں نہ میں اس کے بچے کی کیئر کروں. تو کہیں نہ کہیں اس سے ایک پیغام، ایک پوشیدہ پیغام اس میں یہ ہے کہ صرف کہنے کی باتیں نہیں ہیں، آپ کو اس کو عملانا پڑے گا. بالکل. اور اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ جو کوآپریشن مجھے وہاں بہار میں اپنے کولیگ سے ملا تھا، یہ یہاں پہ کشمیر میں اس کا بالکل فقدان تھا. NIT میں جب میں آئی تو ان دنوں میرے بچے چھوٹے تھے اور میل ٹیچرز اپنے بچے لے کے آتے تھے کبھی کبھی NIT میں، تو ان کو کوئی کچھ نہیں بولتا تھا، برانڈ نہیں کرتا تھا. اور میرے بارے میں کیا گفتگو وہ لوگ کرتے تھے کہ بچے چھوٹے تھے اور میں ان کو بیٹھا دیتی تھی ایک کرسی پر. میں اپنا لیب نہیں مس کرتی تھی اور ان کو میں بچوں کو چپس دے دو، بسکٹ دے دو، جوس دے دو، انگیج کرنے کا دے کے بٹھا دیا اور میں لیب ہر بچے کے پاس ڈیمانسٹریٹ کر. تو ایک دن ان لوگوں نے ذکر کر رہے تھے میرے بارے میں، کسی نے بتایا کہ کہہ رہے تھے کہ یہ IIT کی پڑھائی ہوتی ہے کہ یہ روز بچہ لے آتی ہے. تو مجھے بہت برا لگا کہ اس میں IIT کا کیا تعلق ہے. اب آپ لوگوں نے، اور ابھی تک بدقسمتی سے NIT میں چائلڈ کیئر سینٹر نہیں بنا ہے. تو ابھی بھی ہم اس کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ ہماری بہت سی کولیگز ہیں. اب تو میرے بچے بہت بڑے ہو گئے ماشاءاللہ. ہاں، وہ بھی اب تحقیق کے شعبے میں آگے اور کچھ ملازمت کر رہے ہیں. لیکن جن کے بچے ابھی چھوٹے ہیں، آپ ہی کے کولیگز. ہاں، میرے کولیگز. تو میں ان کے لیے کوشش کرتی ہوں، جب وہ اپلیکیشن لکھتے ہیں تو میں موبیلائز کرتی ہوں اور بات کرنے کی کوشش کرتی ہوں کہ ایک چائلڈ کیئر سینٹر اور پلے سینٹر وہاں پہ ہونا چاہیے. میں IIT دہلی میں تھی تو ایک ہیومینٹیز کا کورس لیا تھا. تو ایک دن میں نے دیکھا کہ لفٹ میں ہماری ٹیچر ایک دم بھاگ کے آ رہی ہے اور بچہ ان کا گود میں ہے اور وہ تھوڑی سی پریشان بھی، کیونکہ کبھی کیئر گیور یا بیبی سیٹر جو ہوتے ہیں وہ چھٹی کر لیتے ہیں، مطلب اچانک کوئی ویسا موقع آ جاتا ہے. تو وہ لیے ہوئے چلی آ رہی تھی اور تھوڑی سی پریشان تھی. تو جلدی سے ایک کولیگ نے ان کا بچہ پھر لے لیا ان کے ڈپارٹمنٹ میں اور وہ ایک دم سے ٹائم سے کلاس میں چلی آئیں اور انہوں نے کلاس لیا. تو یہ چیزیں نا میرے ذہن میں نقش ہو گئیں کہ تو اب جو ہے نا یہ سینسٹائزیشن کی ہمارے کولیگز کو، میل کولیگز
کو خاص طور سے ضرورت ہے اور جو انتظامیہ ہیں ان کو ضرورت ہے کہ یہ ایک نیچرل چیز ہے کہ ہے نا. اور جو کیئر گیور ہے تو ماں زیادہ لوگ ماں کیئر گیور ہوتی ہے اور کبھی کبھی فادر بھی لے کے آتے ہیں, لیکن میں نے دیکھا کہ جب ہمارا میل کولیگ اپنا کوئی بچہ لے کے آتا ہے تو اس کے بارے میں نو بڈی مائنڈس, کوئی بات نہیں کہتے, لیکن اگر کوئی فیمیل کولیگ لے کے چلی آتی ہے تو لوگ اس طرح سے باتیں بناتے ہیں. بھی ہے بالکل. ہاں, تو اس کا انتظام. اور کبھی کبھی میں دیکھتی ہوں کہ کوئی پروفیسر ہے تو وہ اپنی اسٹوڈنٹ کا بچہ کیری کیا انہوں نے اور گود میں لے کے, کیونکہ وہ بچہ رو رہا تھا, وہ اسٹوڈنٹ کلاس میں بچہ لے کے آئی تھی تو وہ بچے کو لے رہے تھے کیونکہ ان کو لگ رہا تھا کہ اس کو زیادہ کنسنٹریشن کی ضرورت ہے اس اسٹوڈنٹ کو سمجھنے کی, تو انہوں نے تو آئی سیلیوٹ ہم. اور اس قسم کے جو ہے نا میل کولیگز کی ہمیں ضرورت ہے جو اس ضرورت کو سمجھے. بالکل صحیح ہے. اور ایک خوشحال سماج کے لیے جو بنیادی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے کام آ جائیں, ایک دوسرے کا حوصلہ بڑھائیں اور ایک دوسرے کے لیے سپورٹ بنے. تبھی ہم جو کلیمز کرتے, خاص کر ایسے دنوں کے موقع پر, وہ کلیمز صحیح ثابت ہو سکتے ہیں. ایک چھوٹے سے وقت کے لیے رکیں گے ناظرین, اور آپ کہیں جائیں گے بھی تو موبائل فون آپ کے ہاتھ میں ہے, موبائل فون میں یوٹیوب بھی ہوگا. یوٹیوب پر اگر آپ نے ابھی تک بھی ہماری یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کی ہے تو ابھی سرچ کریں ڈی ڈی کشر. ڈی ڈی کشر ہماری آفیشیل یوٹیوب چینل ہے, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبائیے گا تاکہ آپ تک اپڈیٹس پہنچتے رہے ہمارے پروگرام کے حوالے سے. وقفے کے فوراً بعد آپ سے ملاقات ہوگی. دیکھتے رہیں گڈ مارننگ جے اینڈ کے. ملک اور ملک سے باہر بے اولاد لوگوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 3 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان آئی وی ایف سینٹر نے مگر ملباغ سری نگر میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی سے جگمگایا. وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی محنت, تجربہ اور ان کی کوالیفائڈ ٹیم کی وجہ سے بے اولاد لوگوں کے دلوں میں اولاد کی ایک نئی امید جاگ گئی ہے. وردان آئی وی ایف سینٹر مگر ملباغ سری نگر میں سوموار, منگلوار اور بدوار کو خصوصی رعایتی کیمپ منعقد کیے جائیں گے. ہیلپ لائن نمبر 7814792726. کیا آپ شوگر, کولیسٹرول اور قبض سے پریشان ہیں؟ آپ کی یہ پریشانی دور کرنے کے لیے ویدانت ہربل لے کر آیا ہے DC99 پریمیم آیورویدک جوس. اپنے اور پریوار کی صحت کی بھرپور حفاظت کے لیے خاص کر ڈائبیٹک پیشنٹس استعمال کریں ویدانت کا DC99 جوس. یہ جڑ سے روگ مٹائے اور آپ کی شوگر لیول کو ہر وقت کنٹرول میں رکھے گا. ویدانت DC99 جوس وادی کے ہر یونانی اسٹور پہ دستیاب ہے. فٹ ویئر انکوائری کال آن 7006949946. استقبال ہے آپ کا ایک بار پھر سے. گڈ مارننگ جے اینڈ کے میں ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں پروفیسر ڈاکٹر سیمین رباب, جو کہ فزکس کی پروفیسر ہے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی سری نگر میں. ان سے بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا, لیکن اس سے پہلے آپ تک پہنچائیں گے اخبارات کی سرخیاں. میرے پاس انگریزی روزنامہ ہے اور اس سے ایک اہم خبر آپ تک پہنچانا چاہیں گے. PM Modi conferred with Grand Cross of the Order of Honor by Greek President, a special honor reflecting India-Greece partnership strength. PM also speaks about Chandrayaan's success to Greek President. جی میرے پاس ہے مقامی اردو روزنامہ اور اس اخبار کے پہلے صفحے پر کئی اہم خبریں ہیں جن کی سرخیاں آپ تک پہنچا رہا ہوں. سرخی سنیے گا. جموں کشمیر ان مقامات میں سے ایک جہاں جرائم کی شرح بہت کم. CS دنیا بھر میں کشمیر سے بہتر کوئی مہمان نواز نہیں, خود کی جان خطرے میں ڈال کر سیاحوں کو بچا لیا. دوسری سرخی سنیے گا. تاریخ پیدائش میں ہیرا پھیری, 8 ملزموں کے خلاف چارج شیٹ داخل. اور ایک سرخی اس اخبار کی. حکومت سمارٹ میٹرز ٹول پلازا کے مسائل پر عوامی خدشات کو دور کرنے کی خواہش مند ہے. ڈویژنل کمشنر جموں کہا کہ یہ تنصیبات جموں کشمیر کے لیے منفرد نہیں ہے بلکہ ملک بھر میں چلائی جا رہی ہیں. اور ایک سرخی. ٹائر پھٹ جانے سے سومو گاڑی بے قابو, 10 لوگ زخمی. اور ایک سرخی اسی اخبار کی. سب انسپکٹر عہدوں کے تحریری امتحان میں بے ضابطگیوں کے الزامات سچ, انکوائری کمیٹی کی رپورٹ جاری. 24 ملزموں کے خلاف الزامات طے. جی اردو روزنامہ میرے پاس اور اس سے ایک اہم خبر آپ تک پہنچانا چاہیں گے. سری نگر جموں شہرک کے مسائل پر مرکزی وزیر ٹرانسپورٹ اور قومی شاہراہ نے جموں کشمیر ہائی وے اتھارٹی کے اعلی عہدیداروں سے بات کی. جی اور میرے پاس اور ایک اردو اخبار ہے. سرخی سنیے گا اس اخبار کی. میوہ ٹرکوں کی بلا خلل آمد و رفت یقینی بنانے کی صحیح شناخت کے لیے لگیں گی خاص سٹیکر.
बारामुल्ला में इमसाल 54 मनशियात स्मगलरों पर सेफ्टी एक्ट आयद मजमूई तौर 320 गिरफ्तार 210 मुकदमात दर्ज लाखों की जायदादें जब्त। जी उर्दू रोजनामा मेरे पास इससे दो खबरें आप तक पहुंचाना चाहेंगे। पहली खबर, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत मकानात की तामीर के लिए जमीन की अलॉटमेंट के रहनुमा खतूत जारी। जम्मू कश्मीर के मुस्तकिल बाशिंदे 5 मरला जमीन लेने के अहलकार, 40 साल की लीज मजीद 40 साल के लिए काबिल तौसी होगी। डिप्टी कमिश्नरों को जमीन अलॉटमेंट करने का इख्तियार तफवीज़। और इसी अखबार से एक और सुर्खी, नई दिल्ली में सख्त हिफाजत सार में B20 समिट इंडिया 2023 शुरू। समिट में वजीर आजम, वजीर खजाना और दीगर वज़रा शिरकत करेंगे। जी जो उर्दू अखबार के बॉटम स्प्रेड की खबर की सुर्खी, जम्मू कश्मीर में शाहराहों की तोसी और फ्लाईओवर्स पर काम जोरों पर। श्रीनगर से बारामुल्ला तक कौमी शाहराह पर करोड़ों रुपए की लागत से 5 मकामात पर फ्लाईओवर्स की तामीर जारी। मेवा सनत से वाबस्ता तबके खुश, अवाम को ट्रैफिक की नकलो हमल में आसानी मिलने की तवक्को। LG इंतजामिया और मरकज की सराहना। और एक सुर्खी मौसम के हवाले से, आज कहीं कहीं बारिशों का इम्कान, दूर दराज इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खदशा। महकमे मौसमियात ने की एडवाइजरी जारी। जी आखिरी अंग्रेजी रोजनामा मेरे पास और इसमें स्पोर्ट्स के हवाले से खबर शाया हुई है। नीरज चोपड़ा क्वालिफाइज फॉर 2024 ओलंपिक्स, enters World Championships final with 88.77 meter throw। जी और एक मकामी अखबार, मकामी रोजनामा और खेल सफ़े पर 2 खबरें ऐसी शाया हुई हैं जिनकी सुर्खियां आप तक पहुंचा रहा हूं। गांदरबल में कश्मीर मेगा फुटबॉल टूर्नामेंट का शानदार फाइनल मैच। डिवीजनल कमिश्नर ने अपने रुफका के हमरा मुशाहिदा किया और खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। जम्मू में खेल गांवों का क़याम, नगरोटा में कसीर जहती इंडोर हॉल का इफ्तिताह। सरमद हफीज ने खेलों की अहमियत और अफादियत पर डाली रोशनी। ये थी अखबारात की सुर्खियां। हमारे साथ आज के प्रोग्राम में है सिमीन रुबाब साहिबा। आप NIT में सीनियर प्रोफेसर की हैसियत से अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं। आज हम बात कर रहे हैं एक ख़ास दिन के मौके पर। तो ख़वातीन जो शादी के खूबसूरत रिश्ते में बनती हैं, जब अपने माँ बाप के घर होती हैं तो वहाँ की जिम्मेदारियाँ कदरें मुख्तलिफ होती हैं, वहाँ ज़्यादा लाड़ प्यार होता है। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि जब आप ससुराल जाते हैं वहाँ आपका लाड़ प्यार दोगुना हो जाता है। लेकिन हर किसी के तकदीर में, हर किसी के नसीब में वैसा नहीं। आपके शरीक सफ़र, आपके शरीक हयात एक बड़े मशहूर मारूफ एडमिनिस्ट्रेटर है, बड़े अहम ओहदों पर फायज रहे हैं, इस वक्त बड़ी अहम जिम्मेदारी निभा रहे हैं, तबीयतन बहुत शरीफ हैं। लेकिन घर में भी एडमिनिस्ट्रेशन उन्हीं की चलती है कि घर में भी एडमिनिस्ट्रेशन आपकी चलती है? देखिए, एडमिनिस्ट्रेशन जो है ना, घर की एडमिनिस्ट्रेशन हमेशा खवातीन के हाथ में होती है। Which you would say proudly. बिल्कुल, मर्दों से वो सही से चल नहीं सकती है। जी जी जी। तो घर की जो है एडमिनिस्ट्रेशन मेरे हाथ में। ये बताइए, इसी के साथ जुड़ा एक सवाल, वो ये कि शादी के बाद खासकर जब एक लड़की की, एक खातून की शादी हो जाती है, उसके बाद कौन कौन सी एक्सपेक्टेशंस लेके जाना चाहिए उसको ससुराल। और कहीं कभी कभार ऐसा भी हो जाता है कि आप और एक्सपेक्ट करने लगते हैं चीज़ों को और उसी क्लैश में फिर चीज़ें बिगड़ जाती हैं। और कभी कभार खास तौर पर अगर हम आपकी केस के बारे में बात करें, आपका जो ससुराल है वो दूसरी रियासत में है, कश्मीर में है, तो वो एक्सपीरियंस कैसा रहा? ये जो है, एक तो कि मतलब जबान बहुत अलग है। हाँ। अभी भी मैं कश्मीरी बोल नहीं सकती, समझ लेती हूँ। अच्छा। बस मैं अपनी मुलाजमा के साथ थोड़ी सी कश्मीरी बोलती हूँ। उसमें ये है कि थोड़ी गलतियां भी हो जाए तो कोई पकड़ेगा। हाँ हाँ। और तो ये मसला हो जाता है। और जो रस्म रिवाज है ना, कश्मीर के रस्म रिवाज, यहाँ के लोग वक्त बर्बाद करने में तमाम दुनिया में सबसे माहिर है। सुन लीजिए हम सब हर चीज के लिए, मतलब जो काम आधे घंटे में हो जाने वाला हो, 1 घंटे में हो जाने वाला हो, तो वो काम 4 दिन, 15 दिन, 20 दिन। शादियों का सीजन है, वो भी थोड़ा सा जोड़ लीजिएगा। हाँ, पहले भाई 17 फिर साल, ये वो मतलब, और दावत भी, बुफे नहीं जी, बैठ जाओ, मतलब वक्त लगता है कि यहाँ कुछ और करना ही नहीं है, बस शादी में गए, बैठ गए, बाकी सारी जिम्मेदारियां भूल गए। मतलब हाँ, दिन के दावत और लिखा रहेगा कि खाना बिल्कुल 1 बजे सर्व किया जाएगा और लोग वक्त
पे पहुंचे वगैरह वगैरह। बिल्कुल तो 1 बजे अगर कहवा भी मिल जाए तो गनीमत है, खाने की तो बात छोड़ दीजिए। मैम ऑन अ लाइटर नोट हम कुछ दोस्त हाँ, मैं दूसरी शिकायत जी जरूर आप कंप्लीट करें। दूसरे यहाँ लेडीज फर्स्ट नहीं है, जेंट्स फर्स्ट है। इक्वालिटी के डे में ये बात होनी चाहिए। हाँ, मसावत का दिन है तो मुझे ये भी शिकायत है कि पहले जेंट्स को खिला पिला दो, उसके बाद। हाँ भाई, अब इक्वालिटी की हम बात करें तो आज से क्यों ना चेंज किया जाए, खवातीन फर्स्ट। वैसे भी हम लेडीज फर्स्ट तो कहते हैं, लेकिन अब शादी ब्याह के मामले में भी खवातीन को पहले। अब देखिए ना, खवातीन का क्यों हम जो मतलब आमतौर पर देखा गया, कहते हैं कि चूंकि मर्द फिर भी किसी हद तक वक्त पर आते हैं, लेकिन खवातीन का यही कि अगर उनको 3 बजे बुलाया गया तो वो 7 बजे डिसाइड करके आती हैं खुद ही। 3 बजे बुलाया, 7 बजे तक पहुंच जाएंगे। ये स्टीरियोटाइप है, मैं इसको बिल्कुल मैं यहाँ की बात कह रहा हूँ, वो भी एक वजह है। मैं इससे इत्तेफाक नहीं रखती। नहीं, अब उनको पता है कि उनको देर से मिलेगा, पहले मर्द हजरात खा लेंगे, तो इसलिए वो इत्मीनान से आती है। जब उनको पता है उनको पहले मिलेगा तो वो पहले आए। मतलब कोई कबात नहीं है, तब्दीली अगर की भी जाए तो इसमें कोई कबात नहीं है। चेंज आज के प्रोग्राम के हवाले से मैं ये चाहूंगी कि ये जो है ना चेंज आ जाए। बल्कि चेंज के हवाले से मैं आपने बात की ऑन अ लाइटर नोट, जैसे अजहर ने कहा कि अगर आपको मौका दिया जाए तो जो कश्मीर की शादियां हैं उनमें आप क्या क्या तब्दीली लाना चाहेंगे? बस मैं चाहूंगी, खाना तो बहुत अच्छा है लेकिन उसको बुफे कर दीजिए, खाना जाया न कीजिए। चावल जो जाया होता है, और मतलब एक प्लेट में खाने का जो मकसद होता है कि मोहब्बत बढ़े, तो वो उसमें एक प्लस बन जाता है ना, चावल का। और उस प्लस के निशान के हमें हमेशा उसको कोई छेड़ता नहीं है, और फिर ऊपर से चावल। तो इतना चावल जो है ना हम फिर जाया करते हैं और बहुत सारी चीजें, तो इसलिए उसको बुफे कर दीजिए। हालांकि बहुत लोग इस पर अब मैं ख्याल जाहिर करती हूँ, अमल करना न करना, ये आपका अपना ख्याल है, जाती सोच है। मतलब कि ना, इसको हफ्ता या 15 दिन का मुअम्मा ना बनाए, 1 दिन का मुअम्मा बनाए। और दूसरे की यहाँ जो है ना, मर्द लोग कहीं जाएंगे तो अपनी बीवियों के साथ नहीं निकलते। कुछ भी फंक्शन पार्टी होगी, मेंस एक्सक्लूसिव ओनली। अगर बीवी आ रही है तो उनको 10 फीट पीछे चल रही हैं। तो भाई जब आज हमने खरी सुना सुना दिया आपने आज। और हमारे यहाँ लोग आज बासानी कहा बिल्कुल सही नहीं कहा, हमारी बात हो रही है। और जो खासकर खवातीन है वो बहुत खुश हो रही होंगी कि हम अपने हस्बैंड्स को डायरेक्टली कभी बोल नहीं पाते थे, तो आज हमारी बात जो है मैम कर रही है। अच्छा मैम, और एक जिंदगी में बड़े उतार चढ़ाव आते हैं, और आपके हवाले से हम ये बात फख्रन कहते हैं कि जो परवरदिगार ने आपको हिम्मत दी है, हौसला दिया है, इसके बावजूद कि बड़ी मुश्किलात से आपको गुजरना पड़ा है सेहत के हवाले से। कैंसर जिस मर्ज का नाम सुनते ही इंसान के होश उड़ जाते हैं, इंसान मतलब प्रेफर ही नहीं करता है कि जुबान पर ये लफ्ज लाए। और बदकिस्मती से हम देख रहे हैं कि कश्मीर में इसकी जो केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, उसके अपने वजूहात हैं। तो आप जब इस मर्ज में मुब्तला हुई, किस तरह आपने फाइट किया, चूंकि आप कैंसर सर्वाइवर है, किस तरह फाइट किया, किसने हौसला दिया, कभी हिम्मत तो नहीं हारी, कभी पाँव तो नहीं लड़खड़ाए? हाँ, नहीं, मैं बिल्कुल इस पे बात करना चाहूंगी। मैं खास तौर से चाहती हूँ कि कैंसर अवेयरनेस पे यहाँ पे प्रोग्राम हो। तो और उसमें हालांकि होते हैं रेडियो पर भी और टेलीविजन पर भी, लेकिन आमतौर से डॉक्टर साहबान को बुलाया जाता है। तो जो मरीज हैं, जो सर्वाइवर्स हैं, उनसे भी बात की जाए ताकि दूसरे मरीजों को हिम्मत मिले। क्योंकि मैंने जो महसूस किया कि लोग इसका आधी जान लोगों को नाम सुन के ये खत्म हो जाती है। और किसी को होता है तो लोग उनको सीए हुआ है तो नाम भी नहीं बोल पाते हैं कैंसर। और आम होने के बहुत सारे वजूहात हैं। हाँ। मतलब क्योंकि हम लाइफस्टाइल में बड़ी तब्दीली आ गई। लाइफस्टाइल में, हाँ, सबसे बड़ी बात यही है। हाँ। कि हम बिल्कुल बंद कमरों में आजकल रहने लगे हैं, और जिस तरह का खाना खाते हैं, और प्रोसेस्ड खाना बहुत ज्यादा खाते हैं। और कुछ जो बिग फूड इंडस्ट्री है, बिग फार्मा इंडस्ट्री है, वो हमारे लिए, हमारे फलाह बहबूद, हमारी बका के लिए नहीं है, वो अपनी बका के लिए बनी है। तो वो इस किस्म के इश्तहारात देती हैं। तो ज्यादातर लोग जो है ना, एक चीज मैं जरूर बताना चाहूंगी
कि लोग रिफाइंड ऑयल को बहुत अच्छा समझते हैं। रिफाइंड ऑयल या वेजिटेबल ऑयल बोलते हैं, सफोला या कोई भी ब्रांड नेम मैं लेना नहीं चाहती हूँ, बहुत सारे नाम है, तो वो बिल्कुल न लें। और जो आपका ट्रेडिशनल जो तिल गुगुल है या मस्टर्ड, सरसों का तेल है, और इसी तरह से ये बिग फार्मा ने और बिग फूड इंडस्ट्री ने घर के देसी घी मक्खन को भी बदनाम किया है, सैचुरेटेड फैट्स को। और मैं ये हवा में नहीं बोल रही हूँ, क्योंकि जब मैं बीमार पड़ी तो मैंने न्यूट्रिशन के ऊपर काफी सारी किताबें पढ़ी, और मैं वैसे भी मुताला करती रहती हूँ, तो इसलिए अब ज्यादा मुताला मैंने कैंसर के ऊपर भी, कैंसर है क्या पहले ये भी पढ़ा, मतलब इलाज जब थोड़ा हो गया उसके बाद मैंने सोचा कि नहीं अब इतना आम हो रहा है तो थोड़ा देखते हैं ये है क्या चीज। तो कई किताबें मैंने पढ़ी। तो मैं चाहूंगी कि लोग वेजिटेबल ऑयल, प्रोसेस्ड ऑयल खाना बिल्कुल बंद कर दें, वो क्योंकि वो जहर है, और उसके बनाने का तरीका वो हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पर उसी सीड से ज्यादा तेल निकालने के लिए, जब हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पड़ता है तो आप तो केमिकल इंजीनियर, आप बिल्कुल मुझसे मुत्तफिक होंगे कि वो रैंसिड हो जाता है, जहर बन जाता है, टॉक्सिक बन जाता है। तो उसी वजह से बहुत सारी बीमारियां आम हो गई हैं, जैसे ज़ियाबतीस भी बहुत आम हो गया है। अब मुझे कैंसर के बाद ज़ियाबतीस की भी मैं मुब्तला हो गई, क्योंकि इसकी जो थेरेपी वगैरह होती है तो उसके साइड इफेक्ट्स होते हैं, या पहले से भी रहा होगा, क्योंकि हमें ये मिसकंसेप्शन है कि खानदान में, मैंने सोचा ना मेरे वालिद को था, ना मेरी वालिदा को, ना मेरे मतलब यही सोचते हैं कि तो मुझे डायबिटीज नहीं होगा, तो प्री डायबिटिक भी हो गई, तो मैं सोच रही नहीं मुझे डायबिटीज नहीं होगा। तो अब जो मैंने अपने डाइट में तब्दीली की है, तो मुझे सिर्फ एक दवा लेनी होती सुबह में, और वो अगर ना भी लूं तो भी मेरा शुगर कंट्रोल रहता है। जबकि मैंने बाकी लोगों में देखा है कि उनको मुझे भी पहले इंसुलिन लग गई थी, 1 महीना इंसुलिन लगी, फिर वो इंसुलिन हट के दवा में आ गई। तो इसलिए मैं लोगों से दरख्वास्त करूंगी, जो नाजरीन आज ये मेरा प्रोग्राम सुन रहे हैं, कि कोई बीमारी जो है ना खुदा ने ऐसी नहीं बनाई है कि जिसके लिए कोई शिफा ना हो, और ये शिफा डॉक्टर्स आपको प्रोसीजर करेंगे, सर्जिकल प्रोसीजर्स करेंगे, लेकिन हीलिंग जो है वो हीलिंग इंसान मरीज के अंदर से आती है। तो और मरीज को डॉक्टर पर यकीन होना चाहिए, खुद पर यकीन होना चाहिए, और खालिक कायनात पर यकीन होना चाहिए, तभी हीलिंग होगी। अभी मैं एक डॉक्टर साहब की किताब पढ़ रही थी, द बॉडी इलेक्ट्रिक किताब का नाम है, कि कुछ जानदार हैं, जैसे सैलामेंडर है, न्यूट है, या छिपकली आपने देखी होगी कि उनकी दुम कट जाती है तो दुम रीजनरेट हो जाती है। तो वो रीजनरेशन की सलाहियत इंसानों में भी होती है। जैसे हमारी हड्डी टूट जाती है तो कास्ट लगा देते, हीलिंग तो खुद ब खुद होती है ना, तो वो हीलिंग को हमें इन्वोक करना है। हाँ, आपको तैयार करना है अपने आप को कि आपको ठीक होना है, आपको बेहतर होना है। बेसिकली आपकी साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट बहुत ज्यादा मैटर करता है, बहुत ज्यादा मैटर करते हैं जी। और उसी किताब में उन डॉक्टर साहब ने लिखा कि जो हमारा मेडिकल का करिकुलम है, रॉबर्ट बेकर इनका नाम है, तो उन्होंने लिखा कि द मिसिंग चैप्टर करके, कि ये एक मिसिंग चैप्टर है। पहले तो कुछ डॉक्टर कहते थे कि हाँ डाइट एंड न्यूट्रिशन इज द मिसिंग चैप्टर, उनको एक सफा या एक छोटा सा मॉड्यूल डाइट पे पढ़ा दिया जाता है। ज्यादातर बीमारियों का इलाज ग़िज़ा से, इलाज बिल ग़िज़ा पर आजकल बहुत ज्यादा जोर दिया जा रहा है, तो वो हो सकता है। तो उसी तरह से, और ये जो कैंसर है इसमें भी डाइट का अहम रोल है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि किसी शमान के पास इंसान चला जाए, आप बेशक डॉक्टर के पास जाएं, लेकिन उनसे बात करें। और कैंसर एक बीमारी नहीं है, इट्स अम्ब्रेला ऑफ डिजीजेस, सबको अलग अलग तरह का हो सकता है। जो मुझे हुआ था उसे न्यूरो एंडोक्राइन कैंसर कहते हैं, और मेरा जो प्राइमरी था
वो छोटी आंत का एक हिस्सा होता है जेजुनम में था, वहां से लिवर में चला गया था और कुछ लिम्फ नोड में, तो इसको स्टेज 3 का बोला था। तो जब टेस्ट वगैरह हो रहे थे तो उस टाइम मैंने सोचा था कि या अल्लाह मुझे नहीं निकलना चाहिए, लेकिन जैसे रिपोर्ट आ गई और उन्होंने 3 मुख्तलिफ टेस्ट किए तो उसी वक्त जो है अल्लाह ताला ने इतनी हिम्मत दे दी, इतनी तक़वियत दे दी कि रिपोर्ट से पहले मैं डर रही थी, लेकिन रिपोर्ट आने के बाद मुझे लगा कि कुछ नहीं, नॉर्मल चीज है बिल्कुल। मैंने सोचा कि मौत का एक दिन मुअय्यन है, वो तो मुझे उसी दिन मरना है, तो अभी बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। हाँ, जो डॉक्टर साहिबान तशखीस करेंगे और जो इलाज बताएंगे मैं इनके साथ पूरा कोऑपरेट करूंगी। और उन्होंने कहा कि आपको कैंसर तो हुआ है लेकिन इट्स अ गुड कैंसर। अच्छा। डॉक्टर खुद जो बहुत बड़े एम्स के सर्जन है, वो GI सर्जन है, और आजकल हर सर्जन ऑन्कोलॉजी में कुछ ना कुछ, क्योंकि इतना कॉमन हो गया है, तो उन्होंने जो उनके सीनियर रेजिडेंट्स होते हैं उनके हवाले में लगी हुई थी, तो उनको नहीं भेजा ये न्यूज़ ब्रेक करने के लिए। 11 बजे रात को वो मेरे कमरे में खुद आए, क्योंकि शायद वो कैंपस में ही रहते थे, एम्स में ही थे आप? एम्स में जी, बताने के लिए। तो और बड़े सहज तरीके से और आराम से कहा कि ये गुड कैंसर है। तो मैंने कहा मैं पहली दफा ये लफ्ज सुन रही, गुड कैंसर क्या होता है? तो बोलते कैंसर तो है लेकिन स्लो ग्रोइंग है। मैंने कहा अच्छा, क्योंकि आमतौर से कैंसर बहुत फास्ट ग्रोइंग और एग्रेसिव होता है। सही है। हाँ, तो ये स्लो, अल्लाह ने मेहरबानी की थी कि ये स्लो ग्रोइंग कैंसर था, तो काफ़ी बड़ा एक सर्जिकल ऑपरेशन किया। और सर्जरी के दौरान मैं सर्जन्स की बहुत इज्जत करती थी, लेकिन उस दिन के बाद से मेरी ना इज्जत बिल्कुल बढ़ गई है। और जो सीनियर रेजिडेंट्स होते हैं, मतलब ऐसे तो नाम सीनियर रेजिडेंट्स है, लेकिन वो बेचारे जूनियर डॉक्टर्स होते हैं। तो उनको जब पहला सर्जिकल ऑपरेशन करने को कोई मिलता है ना प्रोसीजर, तो वो बहुत खुश होते हैं। और जो ऑपरेशन थिएटर होता है तो वो खाली नहीं होता, तो वो आमतौर से बड़े डॉक्टर्स को मिल जाता है। तो 12 बजे रात को एक सीनियर रेजिडेंट को वो मिला था कि तुम्हें इस वक्त सर्जरी करनी है। तो एम्स के बाकी स्टाफ भी कहीं कहीं चले गए थे, उसने किसी बच्चे की सर्जरी की। और एम्स में आमतौर से गरीब मरीजों की तादाद बहुत रहती है, तो वो भी बिहार से उनका ताल्लुक था। सीतामढ़ी के उनके वालिद थे, लुंगी और कुर्ता में थे, और कोई उनके साथ था, और कोई ऐसे ना कोई हाई फाई लोग आगे पीछे नहीं थे। तो और वो बच्चा जो है उसको लेके खुद ढकेलते हुए वो सर्जन जो, हाँ बिल्कुल तुम लोगों जैसा जवान सा बच्चा था, और उसने ग्रीन पोशाक पहन रखी थी। और मैं भी उस दिन सर्जरी होके वही ICU में गई थी, तो मैं नीम गनूदगी के आलम में थी। वो इतना अनस्थीसिया देते हैं, तो मुझे लगा कि ख्वाजा खिज़र या कोई फरिश्ते आ गए हैं इसको लेके। और फिर वो उस बच्चे को जगा रहे हैं, शफीक, क्योंकि उनको देखना होता है कि होश में आ गया कि नहीं। जब उसने कंफर्म कर लिया कि हाँ ये होश में आ गया है, मुझे पहचान रहा है, उससे बात की, तब उसको ICU में रख गए। तो ये वाकया आज इसको 4.5 साल हो चुके मुझे ICU से निकले हुए, लेकिन उस सर्जन की शक्ल अजमत बयान कर रही हैं। वाकई अल्लाह ताला के बाद जो सबसे ज्यादा इंसान को फिर भरोसा होता है, खासकर जब किसी मर्ज में मुब्तला हो, वो ये डॉक्टर साहब ही होते हैं। डॉक्टर साहब, तो तमाम डॉक्टरान को साहिबान की मैं इज्जत करती हूँ, लेकिन जो जर्राह होते हैं, सर्जन्स होते हैं, उनकी। मैम आपने जो ये एक्सपीरियंस शेयर किया, नाज़रीन नवाज़ है कि जब कल मैंने मैम से बात की और दुख भी हुआ ये खबर सुन के, फिर मैंने मैम से पूछा कि अगर आप चाहती हैं तो हम इस पे बात करें। सो शी सेड कि नहीं, हमें इस पर बात करनी चाहिए। और जिस तरह से आपने इस एक्सपीरियंस का जिक्र किया, और बिल्कुल नहीं लग रहा था कि आप एक तकलीफ के बारे में बात कर रही थी, और जिस मुस्कुराहट के साथ आपने इस सारी चीज़ों का, इस पॉजिटिविटी के साथ आपने इस चीज़ का जिक्र किया, वाकई में उसके लिए हम आपको सलाम पेश करते हैं। जी मैम, वाकई इससे बड़ा हौसला मिल गया होगा ऐसे हज़ारों लाखों मरीजों को जिनके घरों में बड़ी वो मातम जैसी कैफियत सूरत हाल पैदा होती है जब इस किस्म के मर्ज में कोई घर का फर्द मुब्तला होता है। परवरदिगार सबको शिफा बख्शे। ताहम जो मैम ने बातें कहीं उन पर अमल करने की ज़रूरत है, गौर करने की ज़रूरत है कि हिम्मत को न छोड़े, हिम्मत का दामन आप पकड़े रखें, और साथ साथ जो है वो खुद को खुद ही ठीक करने का जो जज्बा होता है, सेल्फ हीलिंग का जो जज्बा है, उसे भी कायम दायम रखें। अच्छा मैम,
ये जो ये अपनी अपनी लाइफ और अपने सेहत के हवाले से ये कुछ बातें हमारे साथ शेयर की। इसके बाद हम आते हैं और एक टॉपिक की और उस टॉपिक पर बात करना बनता है चंद्रयान-3 की कामयाबी। वो हम सबको मुबारक है। हाँ, हम सबको बहुत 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 मुबारक है। तो आप चूंकि एक ऐसे इंस्टीट्यूशन के साथ मुंसलिक है, वाबस्ता है, जहां पर आप साइंटिस्ट्स पैदा करते हैं, जहां पर आप इंजीनियर्स पैदा करते हैं, जो अपने समाज में बहुत कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, तो दो सवालात मेरे रहेंगे। एक तो ये कि इस कामयाबी के बाद आप के जैसे इंस्टीट्यूशंस का क्या रश बढ़ेगा इनटेक के हवाले से? क्या और ज़्यादा स्टूडेंट्स कोशिश करेंगे कि वो साइंस पढ़े, साइंसदान बने, इंजीनियर्स बने? और दूसरा सवाल, आप इस कामयाबी को कैसे देखती हैं? हाँ, तो पहले सवाल की तरफ जाते हैं कि जब ये कामयाबी हुई, नहीं तो आमतौर से हिंदुस्तान में या कहीं भी साइंसदानों को वो इज्जत नहीं दी जाती जो कि एक फिल्म स्टार को या क्रिकेटर को, क्रिकेटर को या किसी गुलूकार को मिलती है। तो साइंसदानों की भी इस तरह से समाज में इज्जत होनी चाहिए और उनको फेलिसिटेट करना चाहिए, जो भी हमारे ना साइंसदान हैं। सही बात है। और अभी एक चीज मुझे याद आ गई हीलिंग पर कि हम तो एक जीरो हैं। हमारे अंदर सलाहियत है सेल्फ हीलिंग की, और अब देखा गया है कि मेटल्स में, है ना, जैसे ये हमारा मेटल का रखा हुआ समावार है, तो अब मेटल में भी सेल्फ हीलिंग की सलाहियत साइंसदान पैदा करें। और जो रोड टूट जाती है और लोग रोज शिकायत करते कि इंतजामिया कुछ नहीं कर रहा है, रोड टूटी हुई, यहाँ से क्रैक शिगाफ हो गई, और कहीं पर शिगाफ होती है तो शिगाफ प्रोपगेट होती है, बढ़ती चली जाती है। तो अभी हमारे यहाँ कुछ नौजवान जो सिविल इंजीनियर आए हैं, तो वो उन्होंने एक प्रोजेक्ट लिया है कि सेल्फ हीलिंग कॉन्क्रीट, है ना। तो ये मैं सेल्फ हीलिंग मेटल, सेल्फ हीलिंग जो बेजान चीजें हैं, अब उनमें भी सेल्फ हीलिंग को किसी तरह से प्रोमोट की जा रही है। तो हम इंसान या जीरो में तो ये चीज अजल से है। तो ये एक बहुत अहम बात अचानक मुझे याद आ गई, बहुत अहम बात। हाँ, और अब हम वापस आते हैं कि लोग साइंस की तरफ राग़िब होंगे बिल्कुल, क्योंकि ये कामयाबी हुई। और आपने देखा होगा कि इसरो के इस मिशन में या बाकी और कई मिशन में वहाँ कई खवातीन डायरेक्टर्स रही हैं। इस चीज को भी काफी हाईलाइट। और मैं आपको पता है, सबसे जो खुशी की बात है, फख्र की बात है कि अपने ट्रेडिशनल ड्रेसेस में थी वो सारी खवातीन। जो फोटोज वायरल हुई, कोई वेस्टर्न ड्रेस में कोई खातून वहां में नजर नहीं आई, साड़ी पहनकर या जो अपना ट्रेडिशनल पोशाक है उसमें नजर आई बिल्कुल। तो ये जो साइंटिस्ट है, ये इसरो का जो क़याम है 1960 में हुआ था, और ये भी होमी जहांगीर। हिंदुस्तान जो है ना बहुत खुशकिस्मत रहा है कि हमें होमी जहांगीर भाभा मिले। मतलब बहुत से साइंटिस्ट या इंजीनियर होते हैं वो अपने शोबे में, लेकिन एक है कि मुल्क की तरक्की के लिए तो हमें 2-3 ऐसे लोग आज़ादी के बाद मिल गए थे। एक तो भटनागर थे, जिन्होंने CSIR की तमाम लैब, नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी, है ना, और हमारी जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंटीग्रेटिव मेडिसिन है सनत नगर में, तो पूरे हिंदुस्तान में 100 के करीब CSIR के लैब्स का जाल है। तो उस वक्त भटनागर ने तब 12 लैब्स बनाई थी अलग अलग चीजों को मद्देनजर रखते हुए, जैसे NPL, NCL, देन मेटलर्जी के लिए, तो इस किस्म की। और उसके बाद होमी जहांगीर भाभा ने एटॉमिक एनर्जी की दाग बेल डाली। फिर उन्हें ही स्पेस में खला में हमारी तरक्की हो, हम अपना मसनूई सैयारा दाग सके, तो उसकी दाग बेल डाली। और उन्होंने विक्रम साराभाई को उसकी जिम्मेदारी दी कि अकेले इन्होंने खुद को एटॉमिक एनर्जी के लिए मखसूस रखा, और उनको विक्रम साराभाई को उसकी जिम्मेदारी दी। फिर उसके बाद सतीश धवन आए, तो साइंटिस्ट आते गए, और हमारे APJ अब्दुल कलाम भी स्पेस के साथ मुंसलक रहे। तो हिंदुस्तान ने कई मसनूई सैयारे, आर्यभट्ट वगैरह, तो हमारी हमेशा ये कोई एक अचानक फ्लूक मिशन नहीं था। हम काफी दिनों से धीरे धीरे करते आए। और चांद के बारे में ये एक बात है कि हम चांद जो रोज देखते हैं उसका सिर्फ एक सतह दिखाई है, एक सरफेस दिखाई, उसका पिछला हिस्सा हमें नहीं दिखाई देता है। तो चांद का एक मदार है जो जमीन के इर्द गिर्द वो तवाफ करता है,
اور وہ اپنے ایکسس پر یا محور پر بھی گھومتا ہے. جیسے روٹیشن اینڈ ریوالونگ. ہاں بالکل. جیسے ہماری زمین بھی ہے کہ اپنے محور پر گھومتی ہے تو اسے دن رات ہوتے ہیں, اور جب وہ سورج کا طواف کرتی ہے تو موسم مطلب سال بدلتا ہے, اور وہ ایک جھک کے طواف کرتی ہے, اس جھکاؤ کی وجہ سے موسم بدلتے ہیں. تو اب چاند کا یہ ہے کہ ہماری زمین جو ہے 14 گھنٹے میں اپنے محور پر گھوم جاتی ہے, اور 365 دن میں وہ سورج کا طواف کرتی ہے. لیکن چاند جو ہے وہ 29 دن میں زمین کا طواف کرتا ہے, اور اپنے محور پر بھی گھومنے میں 29 دن لگاتا ہے. تو اس لیے ہم اس کا ایک ہی سطح ہمارے سامنے ہوتا ہے, اس کی پچھلی سطح کسی نے دیکھی ہی نہیں تھی. ونڈرفل میم, یہ بہت ہی فائدہ بخش کنورزیشن ہے, لیکن ہمارے پاس اب وقت بالکل نہیں ہے. چند سیکنڈ ہمارے پاس ہیں. یہ کسی شاعر نے شاعرانہ انداز میں لکھا تھا کہ یہ چاند ہے روشنی کے ذریعے ہمارے صحن ہماری زمین پر اترتا ہے, اور ہم اب چاند کی زمین پر اترے ہیں. تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے. آخر پر پیغام کی صورت میں 30 سیکنڈ کا وقت ہمارے پاس ہے, کیا کہیں گی؟ پیغام یہی ہے کہ بھائی ہم جو ہے خواتین کی تعلیم کو بڑھاوا دیں, اور NIT میں بہت زیادہ اب جب سے تابش نے NIT چھوڑا ہوگا اب گرلز ہاسٹل کی کمی ہو گئی ہے. نئے گرلز ہاسٹل کافی بڑا نیا گرلز ہاسٹل بنا ہے, تو ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. اور فزکس میں بھی جب میں نے NIT جوائن کیا تھا, ابھی بھی میں ویسے اکلوتی ہوں وہاں پہ پروفیسر, لیکن جو محققین ہیں وہ ہاں لڑکیاں جو ہیں وہ کافی بڑی تعداد میں آ رہی ہیں, اور انہوں نے کافی بڑے بڑے پروجیکٹس لیے ہیں. مطلب دوسری جو یہاں کے ڈگری کالجز میں ہیں تو سرب پاور ایک فیلوشپ ہوتی ہے, وہ ہماری کئی شرکائے کار کو ملا ہے جو دوسرے ڈگری کالجز سے ہیں. تو ہم چاہیں گے کہ سائنس اسٹیم کیریئر, سائنس ٹیکنالوجی انجینئرنگ اینڈ میتھمیٹکس, اس کا جو ہے فروغ ہو, زیادہ سے زیادہ لوگ اور شوق سے لیں, والدین کے دباؤ سے نہ لیں. تو اور خاص طور سے خواتین کو اس میں انکریج کریں, اور ان کے لیے ایسا ماحول بنائیں کہ جو لینا چاہتی ہیں تو ان کو کسی قسم کی کوئی پریشانی نہ ہو. خواتین کی بڑی پریشانی آج دور کی. بہت بہت شکریہ. ناظرین آپ کو بھی بہت شکریہ, آپ جڑے رہے آج کے شمارے میں ہمارے ساتھ. وی آر سائننگ آف فرام ٹوڈیز شو. آپ سے ملاقات ہوگی کل سویرے 8 بجے کسی اور مہمان کے ساتھ. بچوں کو ڈھیر سارا پیار, بچوں کے ساتھ ساتھ خواتین کا, بزرگوں کا احترام اور اکرام کریں. مجھے اور تابش کو دے اجازت. ہیو اے گریٹ ڈے اہیڈ. اللہ حافظ.